पाकिस्तान में 1 करोड़ अफराद दिमागी व आसाबी अमराज का शिकार हैं, जिनमें 40% बच्चे शामिल हैं और माजूरी की बुलंद तरीन शरह इसी सरजमीन पर पाई जाती है। ऐसे में उम्मीद की एक नई किरण कराची में रोशन हुई है। कराची में दिमागी व आसाबी अमराज के इलाज और बहाली के लिए कायम किया गया कराची इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूरोलॉजिकल डिजीजेज एंड रिहैबिलिटेशन काइंड-आर का बाकायदा इफ्तिताह कर दिया गया है। डिसेबिलिटी प्रिवेंशन और एडवोकेसी के ऊपर काम करें। इसी तरह पाकिस्तान में डिसेबिलिटी के हवाले से बहुत कम रिसर्च हो रही है, तहकीक हो रही है। ये इतना बड़ा एक एरिया है तहकीक का कि जिसके जरिए हम दुनिया भर को बता सकते हैं कि पाकिस्तान में जो डिसेबिलिटी की वजूहात क्या है और उसका इलाज क्या है, उसको हम किस तरह बेहतर केयर प्रोवाइड कर सकते हैं। यहाँ रोजाना 1000 मरीजों को मुफ्त तिब्बी सहूलियात फराहम की जा रही हैं, जबकि आइंदा मरहले में 150 बिस्तरों पर मुश्तमिल रिहायशी इन पेशेंट वार्ड भी कायम किया जाएगा, ताकि मरीजों को मुसलसल इलाज और निगरानी मुयस्सर आ सके। काइंड-आर 53,000 स्क्वायर फीट पर मुहित मुल्क का पहला इदारा है जहां दिमागी, आसाबी और नफ्सियाती अमराज के मरीजों को एक ही छत के नीचे मुफ्त इलाज और मुकम्मल बहाली की सहूलत फराहम की जा रही है। इस इदारे का मकसद महज इलाज नहीं, बल्कि मरीजों को दोबारा एक बावकार और खुद मुख्तार जिंदगी की तरफ वापस लाना है। अलहम्दुलिल्लाह भी अच्छे हैं, बहुत अच्छे हैं। हमारे बहुत अच्छे से थेरेपी भी करते हैं, प्राइज भी देते हैं। हम यहाँ पर बहुत खुश हैं। हमारी थेरेपी भी होती है, हमें गिफ्ट भी मिलते हैं। मैं हर स्टेज पर नात भी पढ़ती हूँ और हर प्रोग्राम में हमें बुलाते भी हैं। इस इदारे की इमारत और इलाज व मुआलजे के लिए मौजूद जदीद सहूलियात और मशीनरी अपनी नौइयत में मुनफरिद और देदाजेब हैं। यहाँ जिम्नेजियम, बहाली के जदीद यूनिट्स और ऐसी सहूलियात भी मौजूद हैं जो सिर्फ मरीजों ही नहीं बल्कि सेहतमंद अफराद के लिए भी फायदेमंद हैं। इस मयार और वुसअत का इदारा पूरे पाकिस्तान में कहीं और मौजूद नहीं। यहाँ इलाज, सहूलियात या किसी भी काम के लिए 1 रुपया भी वसूल नहीं किया जाता। मुस्तकबिल में जॉगिंग ट्रैक और रूफटॉप गार्डन का क़याम भी इस मंसूबे का हिस्सा है, जो इलाज के साथ सेहतमंद तर्ज जिंदगी को फरोग देगा। इस वक्त हम मौजूद हैं काइंड-आर में, कराची इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूरोलॉजिकल डिजीजेस एंड रिहेबिलिटेशन में, जिसका आज बाकायदा इफ्तिताह हुआ है। ये इदारा पाकिस्तान में दिमागी, आसाबी और रिहेबिलिटेशन के शोबे में पहला जामिया इदारा है। ये मुस्तहिक मरीजों के लिए उम्मीद की किरण और जदीद तबी सहूलियात से आरास्ता है। हम डॉक्टर से भी बात करते हैं जो यूएसए से डॉक्टर्स आए हैं और जो पाकिस्तान में यहाँ पर इस इदारे को रन कर रहे हैं। हम उनसे भी बात करवाएंगे और यहाँ का आपको विजिट भी करवाते हैं। आज अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने वो ख्वाब जो हमने 12 साल पहले देखा था, उसको हकीकत के रूप में धार दिया है। तारीफ अल्लाह की कि उसने हमें मौका दिया और हमें इस बात की इस्तिताअत दी। हज़ारों की तादाद में मरीज यहाँ से मुफ्त इलाज करवाएंगे। यहाँ का माहौल अंदर का और यहाँ का लेवल ऑफ कंस्ट्रक्शन, लेवल ऑफ फैसिलिटीज़ और जो माहिर लोग यहाँ काम करेंगे वो बैनुल अक़वामी मेयार के हैं। मैं क्योंकि अमेरिका में रहता हूँ और मेरा ख्याल ये है कि मैंने जितने अमेरिका के अस्पताल विजिट किए हैं, ये अस्पताल अगर उससे बेहतर नहीं तो उससे कम भी नहीं। यहाँ पे डिसेबल्ड, डिफरेंटली एबल्ड बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा फैसिलिटीज़ हैं, न्यूरोलॉजी के मरीज़ों के लिए बहुत ज़्यादा फैसिलिटीज़ हैं और मुझे उम्मीद है कि ये इदारा अपने तौर पे पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर भी लोगों की बहुत खिदमत करेगा। ये एक बहुत बड़ा तोहफा है कराची के लिए, पाकिस्तान के लिए, और मुझे यकीन है कि न सिर्फ पाकिस्तान कराची के लोग बल्कि दीगर मुल्क के दूर दूर इलाके के लोग इससे मुस्तफीद होंगे। रहेगा। हमें बहुत हाई होप्स हैं काइंड-आर से। जो फैकल्टी, जो ह्यूमन रिसोर्स, जो टीम इन्होंने जनरेट की है वो एक्सेप्शनल है पूरे मुल्क के लिए और पूरे मुल्क से हम एक्सपेक्ट करेंगे कि ये सर्व करेंगे ना सिर्फ कराची को बल्कि सवात को भी, कनकोट को भी, कश्मीर को भी और उसके साथ बलुस्तान के दूर दराज के इलाकों को भी इंशाल्लाह। बेसिकली ये अस्पताल जो बना है ये न्यूरोलॉजिकल डिजीज के लिए अंडर द वन रूफ ऑल फैसिलिटीज वी कैन प्रोवाइड ओवर हियर। दिस इज द बेसिक कांसेप्ट ऑफ दिस हॉस्पिटल और इंशाल्लाह यहाँ पे बच्चों से लेके बड़ों तक तमाम लोगों को जिनको रिहैबिलिटेशन की जरूरत है या जो इम्पेयर्ड है, मेंटली इम्पेयर्ड है, न्यूरोलॉजिकली इम्पेयर्ड है, उनको हम इंशाल्लाह यहाँ पर जरूर सहूलतें फराहम करेंगे। मुझे देख के बड़ी खुशी हुई कि ये एक ऐसा एरिया जहाँ पे बहुत ज़्यादा
لوگوں کے ہیلپ کی ضرورت ہے، اور جو بہت ہی نیگلیکٹڈ ایریا ہے اس کو جو آپ کی آرگنائزیشن ہے اس نے اٹھایا ہے، کائنڈ آر نے، اور یہ بہت بڑا انیشیٹو ہے. اور اس سلسلے میں اگر کہ کبھی بھی ہماری ہیلپ کی ضرورت ہوئی، سائیکیٹرسٹ کی ضرورت ہوئی، تو ہم ہر موقع پہ حاضر ہیں. ہمارے ہاں 1 کروڑ کے قریب جو ہے وہ معذور لوگ ہیں، کچھ ذہنی کچھ جسمانی، اور ان کے لیے ہمارے پاس کوئی اچھا نظام نہیں تھا ان اسپیشل بچوں کے لیے. یہ ایک ایسا عظیم منصوبہ ہے اور ایک ایسا کار خیر ہے کہ، اور یہ ڈاکٹر واسع، ڈاکٹر محسن انصاری کو اور ہیلپنگ ہینڈز کو میں بہت بہت مبارکباد دیتی ہوں. جو ماڈرن فیسلٹیز کے حوالے سے جو ریہیبلیشن وغیرہ ہے مثلاً وہ بیسٹ ہے ان کراچی میں، اور اب تک ایسے ہاسپٹل ریہیبلیشن کے حوالے سے ہے نہیں. تو مبارکباد دوں گا ہیلپنگ ہینڈ کو، ان کی پوری ٹیم کو، اور جو لوگ اس پروجیکٹ پہ کام کر رہے ہیں. بڑا زبردست کام کیا، اور انشاءاللہ اس سے انسانوں کو فائدہ ہوگا، کراچی کے لوگوں کو فائدہ ہوگا، پاکستان کے لوگوں کو فائدہ ہوگا. کیونکہ پوری قوم جس طرح سے نیورولوجیکل اور مینٹل ڈیزیز کا شکار ہے، میرا خیال ہے کہ یہ ادارہ جو کائنڈ آر کا ہے وہ ایک روشنی کی کرن ہی نہیں ہوگا، انشاءاللہ ایک بہت بڑا انقلابی قدم ہوگا. معذوروں کی ان کی جو ریہیبلیٹیشن ہے اس پہ ہمارے پاس پاکستان میں اس طرح کے ادارے بہت ہی کم ہیں، اور یہ ایک بہت عمدہ اسٹیپ ہے. اور جس لیول کا اور جس طریقے کا اور جن سہولیات کے ساتھ یہ یعنی انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ کے ساتھ بنایا گیا ہے، یہ بہت خوشائند بات ہے. اور اس میں جیسے میں نے پہلے بھی کہا یہ بات کہ اس میں جو سب سے اچھی بات ہے کہ انہوں نے 2050 تک کا پلان ان کے پاس جو ہے موجود ہے، پورا روڈ میپ موجود ہے، جو کہ ہمارے ہاں بیشتر اداروں میں اور بیشتر تنظیموں میں یہ چیز پائی نہیں جاتی. جو اسپتال ہم نے کراچی میں بنایا ہے اس کا نام ہے کائنڈ آر، اور یہ اس لیے کہ جو معذور افراد ہیں ان کی بحالی کا انتظام کیا جا سکے، ان کو چلنے قابل بنایا جا سکے، ان کو سپورٹ دی جا سکے تاکہ وہ ایک نارمل کارآمد شہری بن سکے. اس کے لیے ہم نے طرح طرح کی فیسلٹیز شروع کی ہیں، جس میں بچوں کی فزیو تھراپی ہے، اسپیچ تھراپی ہے، آکوپیشنل تھراپی ہے، آرٹیفیشل لمب کا پورا سینٹر ہے. اسی طرح خواتین کا الگ فزیو تھراپی یونٹ ہے، مردوں کا الگ فزیو تھراپی یونٹ ہے. اس کے علاوہ اور کئی فیسلٹیز ہیں جس میں کارڈیک ریہیبلیٹیشن ہے، نیورو سائیکالوجی ہے، پھر بہت سارے ڈائگنوسٹک فیسلٹیز ہیں جس میں ای جی ہے، ای این جی ہے، ایکس رے ہے، لیبورٹری ہے، فارمیسی ہے. پھر ہم یہاں سے لوگوں کو ڈیوائسز بھی دیں گے، اگر کسی کو ویل چیئر چاہیے، چھڑی چاہیے، واکر چاہیے یا اور طرح کے ڈیوائسز چاہیے تو وہ بھی یہاں سے اس کو مل سکتی ہیں. پھر اس کے علاوہ ہم نے پوری معذوروں کی بحالی کا بھی پورا انتظام بنایا ہوا ہے کہ ہم ان کو فنڈز دلوائیں گے بیت المال کے ذریعے سے، کو نادرا کے کارڈ کے اندر مدد کریں گے، ان کو حاصل کرنے کے لیے ان کو ایک سوشل سپورٹ فراہم کریں گے تاکہ وہ جاب کر سکیں، اپنا کام کر سکیں اور اس طرح کی چیزیں کر سکیں. پاکستان میں یہ جو ڈسیبلٹی ہے، معذوری ہے، بہت ہی بڑی بڑھتی ہوئی بیماری ہے. اس بیماری کی روک تھام کے لیے، اس کے پریونشن کے لیے بھی اقدامات کی ضرورت ہے، اور اس کے لیے بھی ہمارا ادارہ کام کرے گا پریونشن کا ایڈوکیسی کا مد کے ساتھ مل کر، تاکہ اس بیماری کی شرح کو جو ہے وہ کم کیا جا سکے. یہاں پہ ہاسپٹل کے رینوویشن پہ ہم آئے ہوئے، بہت اچھا لگا، بہت اچھی ریسیپشنز ہو رہی ہیں، بہت اچھا یہ کاز ہے، سپورٹ کریں انشاءاللہ، ہم ساتھ رہیں گے تو بہت کچھ ہم انشاءاللہ. یہ ایک ایسا کام ہے کہ جس کو ہم سب کو سراہنا چاہیے، اس میں ان کی مدد کرنی چاہیے اور ان کے ساتھ ہمیں چلنا چاہیے. یہ شہر کے جو بہت ساری مشکلات کا شکار ہے، اس میں اس طرح کے اداروں کی بار بار ضرورت ہے، زیادہ سے زیادہ ضرورت ہے کہ ہم اس طرح کے اداروں کو بنائیں، ان کو چلائیں اور اس کو آگے بڑھانے میں ان کی مدد کریں. یہ ادارہ ہیلپنگ ہینڈ امریکہ کے عالمی مشن کا حصہ ہے، جو پاکستان میں صحت، تعلیم اور سماجی بہبود کے منصوبوں پر ہر سال اربوں روپے خرچ کرتا ہے اور قدرتی آفات کے دوران اضافی وسائل بھی فراہم کرتا ہے. آج کائنڈ آر محض ایک ہسپتال نہیں، یہ ایک بڑا خواب ہے. لاکھوں مریضوں کے لیے بحالی اور باعزت زندگی کی نئی امید. یہ زندگی کو دوبارہ کھڑا کرنے کی کہانی ہے. کہنے میں آسان مگر حقیقت کی دنیا میں ایک بڑا اور مشکل کام، اور اس کام کو ممکن بنانے والے اور اس مشن کے ساتھ جڑنے والے سب لوگ قابل تعریف اور لائق تحسین ہیں. جسارت ڈیجیٹل کراچی.